हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। आज का प्रोग्राम जरा अलग है। अलग इसलिए है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार के तहत मुसलमानों के बहुत से इश्यूज को अहमियत नहीं दी जा रही या कम अहमियत दी जा रही है। उनमें से हज भी एक मामला है। हज ऐसा मौका है जिसमें तकरीबन 1.5-2 लाख या उससे भी ज्यादा लोग पूरे भारत से हज के लिए जाते हैं और उसका प्रोसेस पूरे साल चलता है, जिसमें रजिस्ट्रेशन से लेकर के हवाई जहाजों की बुकिंग और बहुत सी चीजें इंतजामी उमूर होते हैं, जिसका भारत और सऊदी अरब के बीच में भी तालमेल होता है। लेकिन इस वक्त जिस तरह से हज कमेटी को निगलेक्ट किया गया है, हज के मामले को निगलेक्ट किया गया, वो बहुत ही एक बड़ी मिसाल है मुसलमानों के इश्यूज को दबाने की या कम अहमियत देने की। मैं इस वक्त बात हज की इसलिए कर रहा हूं कि कल ही सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने एक हुक्म जारी किया है, जिसमें सरकार से कहा है कि 3 महीने के अंदर वक्फ एक्ट के तहत हज कमेटी तश्कील दी जाए, हज कमेटी बनाई जाए। इस मुकदमे को सुप्रीम कोर्ट तक ले जाने वाले हैं जनाब हाफिज नौशाद अहमद आजमी साहब, जो आज हमारे इस प्रोग्राम के मेहमान हैं। उनसे हम जानेंगे, समझेंगे कि आखिर क्या मामला था कि आपको सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ा और अब भी क्या इस साल का हज सुकून से, इत्मीनान से, स्मूथली हो जाएगा, क्या उसकी उम्मीद है, क्या उसकी तैयारी है, ये समझना बहुत ही अहम है। हज एक ऐसा भी मामला है कि पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों के फैमिलीज से कोई ना कोई जाता है, उनके इंतजामात करने होते हैं, उनको भेजने के लिए तैयारी होती है, डॉक्यूमेंटेशन होता है। अगर सारी चीजें बीच में लटकी हुई हों, इतना बड़ा ऑपरेशन कैसे कामयाबी से होगा, ये एक बड़ा सवाल है। जनाब हाफिज नौशाद आजमी साहब, वेलकम है आपका। मीडिया स्टार वर्ल्ड को आपने वक्त दिया। आप ये बताइए कि सुप्रीम कोर्ट आपको क्यों जाना पड़ा, क्या कुछ हुआ, क्या क्या है मामला? सबसे पहले मैं आपके चैनल स्टार वर्ल्ड का शुक्रगुजार हूं कि आपने हज जैसे अहम मामला पे हमसे बात करने की और इस पे हुकूमत के और तमाम आवाम को बताने की जरूरत समझी। भर के आपका सवाल है कि मैं क्यों सुप्रीम कोर्ट गया। मैं आपको बता दूं कि मैं कोई इसी तरह इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट नहीं गया। मैं तकरीबन 25 सालों से गैर सियासी तरीके से और गैर मतलकी तरीके से हज के उमूर के सिलसिले में हुकूमत को बताता रहा हूं और हाजियों के मफाद के लिए, उनकी सहूलत के लिए जो जो चीजें होती रहीं वो सब बारी बारी से कायम होती रहीं। उसी में हज एक्ट 2002 भी बना और उस वक्त की अपोजिशन पार्टियां और बरसरे इख्तिदार पार्टियां सबने मिलजुल कर इस काम को किया और बहुत अच्छा हज एक्ट बनाया, ताकि हज को ऐसा बनाया जाए कि हज हमेशा होना है। हुकूमतें यहाँ पे आनी जानी है, कभी किसी सियासी जमात की होगी, कभी किसी सियासी जमात की होगी, तो हज उमूर को बिल्कुल अलग रखा जाए। और इसके लिए आजहानी अटल जी को मैं आज भी उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस पे खासी तवज्जो दी और बहरकैफ वो एक तहरीक चली 1998 से लेकर 2000 तक मुस्तकिल। फिर वो 2000 में पेश हुआ राज्यसभा में, पार्लियामेंट में, और उस वक्त की अपोजिशन पार्टियों ने भी, मैं नाम किसका लूं, बहरकैफ कुछ लोग इस दुनिया में नहीं है, रंजन दास मुंशी जी स्वर्गीय, मुलायम सिंह यादव जी और रघुवंश प्रसाद जी हैं अभी, सोमनाथ चटर्जी नहीं है, तो ये सारे लोग, सलीम साहब हैं अभी, तो इस तरह से बहुत, रामजी लाल सुमन जी और बहुत से ऐसे जो अपोजिशन के लोग थे, पार्लियामेंट्री लीडर, सब ने इस हज की अहमियत समझी और सब ने जो है इस पे काम किया। बहरकैफ हम आपको ये एक बात, इसकी अहमियत बता दें कि राज्यसभा में 2000 में ये जब पेश हुआ तो बिना बहस के अपोजिशन ने इसे पास कर दिया और राज्यसभा में एनडीए की सीटें बहुत कम थी, बहुमत नहीं थी, लेकिन इस हज पे सबने इत्तेफाक किया कि नहीं, हज हमारा है
اور उस वक्त की अपोजिशन, उस वक्त की बसरीकदार पार्टियां और लोग भी अच्छे थे बहरकैफ, और आज भी मैं कह रहा हूं अच्छे हैं। लेकिन बहरकैफ बहुत मजबूर होकर के मुझे हज एक्ट 2002 की जब खिलाफ वर्जी होने लगी, पूरी तरह खिलाफ वर्जी हुई, तो मजबूर होकर के हमें सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ा। ऐसा नहीं है, मैं उत्तर प्रदेश हज कमेटी में 1993 से मैंने मेंबर की हैसियत से काम किया, और 1998 में भी मैं स्टेट हज कमेटी का मेंबर था। बहरकैफ 1998 से मैं किसी सियासी जमात का मेंबर नहीं हूं, और हमने सिर्फ और सिर्फ हज पे काम किया है। और उत्तर प्रदेश हज कमेटी से 2 बार हज एक्ट 2002 के तहत जो चीजें आई, उसके तहत मैं मुंतखब होकर 2 बार मरकजी हज कमेटी का मेंबर भी रहा, और हमने आज तक इसको सियासी चश्मा लगा के नहीं देखा, और आज भी नहीं उसी तरह से देख रहा हूं बहरकैफ। और हमें उम्मीद है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने इस पे अहमियत इस मामले को दी है, ऐसा है कि सुप्रीम कोर्ट में बहुत सी चीजें होती हैं, लेकिन कोर्ट ने इसकी अहमियत दी और इस मामले को कहा है, तो बहरकैफ फैसला दिया है, ठीक फैसला है, अच्छा है। और हम इस पे आज भी हमारे वकला इसको, आप सुनेंगे तो हैरत होगी कि अक्टूबर 2021 से तकरीबन 10 बार जो है समाअत इसकी हुई है, 10 हेयरिंग हुई है। 9 हेयरिंग अब्दुल नजीर साहब के सामने हुई थी, वो उन्हीं की बेंच में था। उनके रिटायरमेंट के बाद अब चीफ जस्टिस साहब के सामने हुई। बहरकैफ मैं खुसूसी तौर से चीफ जस्टिस साहब की बेंच का शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने एक ही हियरिंग में मामले को रफा दफा कर दिया है बहरकैफ। और हमारे जो रफका थे, और हमारे बहुत से रफका हैं जिन्होंने दुआएं दी, जो हमारे साथ 2 कदम चले, 1 कदम चले, तो बहरकैफ ये लड़ाई हम यहाँ तक पहुंचे हैं, और हम इस नियत से पहुंचे हैं इन्नमल अमालु बिन्नियात के सहारे कि हाजियों के लिए सहूलत हो। जाहिर है कि हज कमेटी की नुमाइंदा, हाजियों की नुमाइंदा हज कमेटी ही हुए, हाजियों की नुमाइंदा वजारत नहीं होती। और मैं इसलिए दावे से कह रहा हूं कि अब इससे बात लंबी हो जाएगी, तो अब जब हज कमेटी हाजी वजारत को तो बताने जाएगा नहीं कि हमें ये परेशानी है, हाजी तो स्टेट हज कमेटी को बताएगा, स्टेट हज कमेटी या सेंट्रल हज कमेटी को बताएंगी, सेंट्रल हज कमेटी को लिखोगे कि ये जरूरत है। तो हमने इस अब सारी बातें खत्म करके हम कहें कि 2016 से जब से ये डिपार्टमेंट अकलियती उमूर यानी माइनॉरिटी अफेयर में लाया गया, तब से इस पे जो है वो भाइयों को परेशानियां बढ़ी हैं। उसकी 2 वजह हैं। एक तो सच्चाई ये है कि हज हमारा गैर ममालिक का सफर है, और 1959 का पानी का एक्ट, पानी का जहाज जब चलता था, उस एक्ट में भी वो वजारत खारजा में था, उसके बाद भी वजारत खारजा में रखा गया। और वजारत खारजा में आज भी मेरा ये मुतालबा है, मैं बराबर कहता रहता हूँ, हुकूमत से मैंने कहा भी था। और ऐसा नहीं है, 2016 में जब ये डिपार्टमेंट आया था, तो 8 नवंबर 2016 को हमने पार्लियामेंट पे एक बड़ा मुजाहरा भी किया था। उसी दिन नोटबंदी भी हो गई। बहरकैफ 6-7-8 महीने दूसरे कोई इशू ही नहीं रहे। और ऐसा नहीं, वजीर आजम को पहले हमने खत लिखा था। हमारे खत पे डीओ जो है वो मोहम्मद सलीम साहब एमपी थे, मार्क्सवादी पार्टी के कलकत्ता के, उन्होंने लगाया था डीओ। उसका जवाब भी आया था कि वो बिजनेस कमेटी में पास हो गया है, ये है वो। हमने कहा नहीं, ये नुकसान तो होगा। खैर, वो नुकसान हो रहा है। अब वो उस तफसील में नहीं जाना चाहता कि वो क्या साजिश थी, कैसे था, लेकिन बहरकैफ वो एक गलत फैसला हमारे हुकूमत का था, मौजूदा हुकूमत का गलत फैसला था। ठीक है। अच्छा, मैं हाफिज नौशाद साहब, मैं आपसे अब, चूंकि आप हज कमेटी के मेंबर रहे हैं, हज के मामलात को काफी नजदीक से आप देख रहे हैं, मेरी इत्तला यह है कि अभी तक इस साल के, जब हम रमजान के महीने में हैं, उसके बाद हज का जो वक्त है वो दूर नहीं रहा है। इसमें अभी तक बहुत से जो बुनियादी काम होते हैं हज की तैयारी के, वो अभी तक नहीं हुए हैं। वो कैसे सिमटेंगे? ये 3 महीने बाद कमेटी बनेगी, क्या ये 3 महीने बाद बनने वाली कमेटी इस साल के हज को हैंडल कर पाएगी? क्या जो मौजूदा उन्होंने जैसी भी कमेटी बनाई है उसी कमेटी के तहत ये हज होगा? क्या कुछ होगा इस साल, क्या उम्मीद है? देखिए, ऐसा है
کہ حج کا تعلق جو ہے 2022 میں کوئی کمیٹی نہیں تھی، وزارت تھی۔ وزارت نے ذمہ داری سے جس کام کو وزارت نے ذمہ داری سے کیا ہے، ہم کہیں گے کہ ہاں اس کو وزارت نے ذمہ داری سے کیا تھا، ٹھیک ہے۔ کرونا کووڈ بھی تھا، آخری وقت میں کوٹا بھی ملا، لیکن وہ اپلیکیشن ہماری تھی، اس لحاظ سے لوگ گئے۔ تو حالات کے تحت ہمارا غیر ممالک کا سفر ہے، ہمیں سمجھوتا کرنا ہے، لیکن اس بار ایسا نہیں ہے۔ اور میں نے آپ کو کہا نا کہ یہ اقلیتی امور میں جب سے آیا ہے یہ پریشانی کا باعث ہے، اور اس کا تجربہ وزارت خارجہ کے لوگوں کو تھا اور ہے۔ اور بہرکیف اس میں آنے کے بعد ہم نے یہ مطالبہ نہیں کیا، کیونکہ یہ بڑا کام ہے، کیبنٹ کا فیصلہ ہے، وہ آخر میں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا اس کے لیے یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے معاملات کو ترجیحی بنیاد پہ حکومت لے بھی نہیں رہی ہے، یہ ایک سچائی ہے۔ تو ہم نے کہا ٹھیک ہے بھائی آپ چلاؤ۔ ایسا ہے کہ میں صرف سپریم کورٹ جا کر کے کسی مقصد سے نہیں گیا تھا، تو بہت سی چیزیں ہم سپریم کورٹ نہیں لے جا سکتے، ہم نے باہر جو ہے اس کے مطالبات کیے ہیں۔ اور ہم نے پہلے خط لکھا انہیں، ایک خط لکھا کہ ہمارے 9 امبارکیشن پوائنٹ جو بند کیے گئے ہیں حاجیوں کی سہولت کے لیے، وارانسی، گیا، رانچی اور جے پور ہے، کالی کٹ ہے، ناگپور ہے، اورنگ آباد ہے، یہ سب شروع کیا جائے، بھوپال ہے، اس لیے کہ یہاں کے حاجیوں کی بڑی تعداد ہم نے RTI منگائی تھی۔ تو یہ باہر کر یہ ہم نے ایک خط لکھا اسمرتی ایرانی جی کو، محترمہ کو، اس کا جواب بھی میرے پاس آیا کہ نہیں ہم اسے سنجیدگی سے غور کر رہے ہیں۔ مجھے خوشی ہوئی کہ وہ پھر سے شروع بھی ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اب نہ جانے ان کو حج کانفرنس انہوں نے کیا 18 نومبر، وہ جو کانفرنس ستمبر میں اکتوبر میں ہو رہی تھی اسے وہ 12 نومبر کو کیا انہوں نے۔ اور کانفرنس میں یہ ایک تاریخی کام کیا کہ میڈیا کو نہیں شرکت کرنے دیا، میڈیا والے تھے انہیں ہٹا دیا گیا، باہر کا کچھ میڈیا والے جو آپ لوگ جیسے تیسے نکال لیے کچھ۔ اس کے بعد ہم نے اس کی سچائی پتا کی تو پتا چلا کہ انہیں کچھ غلط فہمیاں ہیں، تو میں نے ایک خطوط انہیں لکھا پورا تفصیلی کہ دیکھیے یہ ایسے ہوگا، یہ ایسے ہوگا، یہ ایسے ہوگا، یہ ایک دن کا کام نہیں ہے۔ اگر اس پہ آپ کو کوئی انقلابی تبدیلی لانا ہے تو کم سے کم 1 سال کے لیے کوئی اچھی کمیٹی بنائیے جس میں سارے ڈپارٹمنٹ کے لوگ رہیں اور حج رضاکار بھی رہیں اور سب کو مل جل کر کے، تو اس کے لیے کچھ اچھا ہو سکتا ہے۔ لیکن جو ہو رہا ہے اس میں یہ اچھا ہے جو روایت ہے۔ پھر ہم نے الگ سے بہت سی چیزیں انہیں بتائیں کہ روایت کو آپ نہ جائیے، ایک تو حج ایکٹ 2002 ہے، اس کے ساتھ روایت، کیونکہ بہت حج چیز ایکٹ میں نہیں لکھی ہوتی ہے نا، روایت جیسے 10 بار جس کام کو کیا تو وہ پرمپرا ہو گئی، وہ روایت ہو گئی۔ اس طریقے سے آپ دیکھیے روایت یہ تھی کہ نومبر میں حج فارم آ جانا چاہیے تھا، لیکن وہ فارم فروری میں 10 فروری کو آیا۔ ٹھیک ہے، یہ بھی اب منسٹر صاحب ہیں فیصلہ کر رہے ہیں، اب ظاہر ہے ہم لوگوں کو صرف سجھاؤ ہی دینا ہے نا۔ ہم نے بار بار انہیں سوشل میڈیا کے ذریعے بھی کہا کہ دیکھیے ہم حج پہ کوئی ہم سیاست نہیں کر رہے ہیں اور ہمارے لوگ اس پہ کرتے بھی نہیں ہیں، آپ اسے دیکھیے، بہرکیف دیکھ رہی ہیں۔ لیکن اب اس وقت تک تو میں یہ سمجھتا ہوں انہوں نے یہ بھی اعلان کیا، ماشاء اللہ مجھے اچھا لگا کہ حج 50,000 سے زیادہ سستا ہو جائے گا، میڈیا کے سامنے کہا۔ بہرکیف ہم امید کرتے ہیں کہ سستا ہو جائے، اچھا ہو جائے۔ لیکن میں نے پہلے بھی ایک بار کہا تھا کہ یہ اچھا طریقہ نہیں ہے، کیونکہ اس کے لیے جو طریقے میں نے ہم رکھے کہ ظاہر ہے کہ اگر آپ حج فارم وقت سے لے آئیں تو اس کے بعد پتہ یہ چل جاتا کہ کتنے لوگ کس امبارکیشن پوائنٹ سے جائیں گے، تو یہ پتہ چلتا کہ ہم کس ایئر لائن سے کس ایئرپورٹ کا جو ہے ٹینڈر ہم کرا لیں۔ تو ظاہر ہے کہ ہمارے پاس وقت ہوتا تو ہم 3-4 ایئر لائنسوں سے بار بار ٹینڈر کرا لیتے، ٹینڈر کراتے، تو کچھ ہمیں سستا ہو سکتا تھا۔ مکانات کا جو مجھے تجربہ ہے اس وقت، اتفاق سے میں نام اس لیے لے رہا ہوں کہ ہمارے ساتھ کونسل حج سے ڈاکٹر سہیل اعجاز خان صاحب، وہ آج امبیسڈر ہیں تو سعودی عرب کے، تو ایک بار ہم لوگ گئے، میں ہمارے ساتھ بلڈنگ لیتے تھے وہ، ظاہر ہے ہم لوگ، تو ایک بہت اچھی بلڈنگ تھی، تو ہم نے کہا یہ بہت اچھی ہے، انہوں نے کہا یہ تو بہت مہنگی ہوگی، ہم نے کہا نہیں بات کریے۔ تو بات یہ کیا کہ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم کو ایڈوانس آپ پیسہ کل پرسوں میں دے دیجئے، 2-3 دن میں، تو ہم جو ہے 100 ریال کم کر دیں گے۔ ہم نے کہا کیا پریشانی ہے؟ ہم نے حج کمیٹی آف انڈیا کو بتایا کہ دیکھیے یہ پریشانی ہے۔ انہوں نے کہا کچھ نہیں میں بھیج دیتا ہوں، انہوں نے پیسہ انہیں بھیج دیا، وہ 100 ریال کم وہ مل گئی، حرم کے قریب مل گئی۔ تو اب جب ہمیں وقت رہے گا مول بھاؤ کرنے کا، کوشش کرنے کا، تو ہم اچھے اور سستے مکان لے سکتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں سعودی گائیڈ لائن کے اعتبار سے چلنا ہے، کاؤنسلیٹ کے بھروسے رہنا ہے۔
सारा काम काउंसिलेट को करना है। तो जाहिर है कि अब इस डिपार्टमेंट का क्या उसमें काम है, सिर्फ एक उसमें यह है कि बस मालिक हम है, ये नहीं। अच्छा, एक लंबे अरसे तक आजमी साहब, एक लंबे अरसे तक मैंने भी काफी हज के मामलात को नजदीक से देखा है। बाकायदा कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स भी मेरे हाथ लगे थे जिसमें करप्शन किस किस तरह से करती थी उस जमाने में हज कमेटी। मैं अब उस डिटेल में नहीं जाना चाहता, लेकिन अभी ये खुद एक बहुत बड़ा एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है, और सबसे ज्यादा शायद वहां लोकल सतह पर अगर कोई कमीशन खाने की गुंजाइश होती है वो भी उसी में होती है, जो बिल्डिंगों की, इमारतों को लेने की। तो ये अगर कमेटी के कई लोगों के बीच में कोई चीज होती तो उसमें कोई ट्रांसपेरेंसी होती। अभी ऐसा लग रहा है कि सीजेआई खुद इस सब के बारे में फैसला लेने वाले हैं। तो आपको अपने तजुर्बात क्या कहते हैं अपने? अब जाहिर है कि ऐसे हालात पैदा किए गए मोहतरम कि अब सीजीआई क्या करेगी। अब वो वक्त पे तो उन्हें लेना है, महंगा हो सस्ता हो, इंतजामात तो करने हैं, हाजी तो जाने हैं। हमने कहा ना कि वो वक्त सब हमारे हाथ से किसी भी तरह से निकल चुका है ना, इस हक के लिए। और जहां तक कमेटी की बात है, पहले भी मैंने कहा 2022 में अप्रैल में कमेटी बनी। वो कमेटी क्या है? वो भी कमेटी ऐसे ही थी, सिर्फ 8 लोगों में इलेक्शन करा दिया गया, चेयरमैन वाइस चेयरमैन। आप बताइए, 19 लोगों को वोट देने का हक है और 8 लोगों में इलेक्शन करा दिया गया। वो भी एक राज्यसभा के मेंबर जिनको 3 महीना में खत्म होनी है, वो 2 जगह मेंबर थे। तो ये सब तमाशा इस इदारे के साथ किया गया, ठीक है। और मैं किसी वजीर को जिम्मेदार नहीं मानता, वो अफसरान जो हैं, है ना, वो जिम्मेदार हैं, उन्हीं के कलम से सारे कमेटियां बनती हैं। उन्हें क्या हो गया, है ना, उन्होंने क्या जिम्मेदारी अपनी निभाई, इसकी जांच होनी चाहिए। इस इदारे के साथ हज एक्ट 2002 के साथ जो खिलवाड़ हुआ है, इस मुकद्दस सफर के साथ जो मजाक हुआ है, समझा, उसके लिए एक कमेटी बनाई जानी चाहिए। और सबसे पहले ये जांच होनी चाहिए कि हज एक्ट 2002 की अवहेलना क्यों की गई, इस कानून को क्यों तोड़ा गया, जिसे भारी बहुमत से बनाया गया था। किसी पार्टी की सरकार ने बनाया था, जिस पार्टी की आज सरकार है। तो ये क्या है? मैं तो ये कहता हूं, रवायत और हज एक्ट 2002 के तहत काम होता, कहीं बहुत ज्यादा परेशानियां नहीं होती। बहुत साल पहले आपको भी याद होगा, कमेटी ऑफ इंडिया को अवार्ड मिलता था, हमारे हिंदुस्तानी गवर्नमेंट को मुबारकबाद आती थी, प्राइम मिनिस्टर को मुबारकबाद आती थी कि आप लोग हज का इतना अच्छा इंतजाम करते हैं कि पूरे दुनिया में हज हिंदुस्तान जैसा किसी का नहीं है, न इतना सस्ता है, न इतना अच्छा है। क्या है? अच्छा, अभी वैसे सूरत हाल क्या है? मुझे जो मालूमात कुछ हुई है वो ये कि ना तो हवाई जहाज़ों का मामला तय हुआ है, ना वीज़ा का जो प्रोसेस शुरू होता है वो शुरू हो पाया है, ना ही वहाँ का एकोमोडेशन तय हो पाया है। 1,75,000 लोगों का कोटा सऊदी अरब की सरकार ने दिया है। ये 1,75,000 लोग कैसे मूव करेंगे, क्या होगा, कहाँ कैसे जाएंगे, एम्बार्केशन पॉइंट, वीजा, वहां की एकोमोडेशन, और खासतौर पर करेंसी वाला मामला भी एक बड़ा अहम मामला नजर आ रहा है कि पहले करेंसी एक्सचेंज करके दी जाती थी, अब वो कह दिया कि करेंसी एक्सचेंज आप खुद करें, और उस रकम को कम करके कह दिया गया कि हज सस्ता हो गया। तो ये सस्ता कहाँ हुआ? नहीं, मैं कह रहा हूं ना कि जब आप इस 100, 200, 500 साल ये सफर है, ये कोई एक दिन का नहीं है, और इस सफर को कराया वजारत खारजा ने। आप ये समझिए, आपको क्या बताना है कि तमाम नीतियां हमारी लोकल एडमिनिस्ट्रेशन की बदलती रहती हैं, और मगर विदेश नीति जो है, फॉरेन की जो पॉलिसियां हैं वो कम होती, वो नहीं बदलती, बहुत कम, किसी मामले में बहुत बड़े लेवल पे कुछ बदलती है। तो जब हमारा यही बदल दिया गया, इसकी अहमियत ही को खत्म कर दिया गया, तो अब उन्हें क्या उन्हें पता है कि परेशानी क्या है। दूसरी बात, अगर इलेक्टेड कमेटी होती, इलेक्टेड चेयरमैन होता, हमारे उलमा कराम होते,
تو بتاتے کہ دیکھو یہ مسئلہ ہے, یہاں سے حاجی کو یہ پریشانی ہوگی, یہ ہمارا مذہبی سفر ہے. ہمارے ممبر پارلیمنٹ ہوتے تو ممبر پارلیمنٹ کہتے کہ نہیں بھائی یہ جو ہے یہ غلط ہے. ٹھیک ہے, تو نہ ممبر پارلیمنٹ اس کمیٹی میں ہے, نہ علماء ہے, نہ زون سے الیکٹڈ لوگ ہیں, عزت دار لوگ. تو آپ یہ بتائیے کیا کمیٹی ہے؟ کمیٹی نہیں ہے. اور جو کمیٹی ہے وہ اسٹیمپ مہر ہے. میں آج نہیں کہہ رہا ہوں, میں بار بار کہہ رہا ہوں. تو اس سے حج کمیٹی کو بدنام کرنا ہے. اس ادارے کو میں بتا دوں, ہمارا جو حج کمیٹی ادارہ ہے اتنا صاف ستھرا رہا ہے. ٹھیک ہے, 3 2 سال بعد جب ڈرافٹ آتا تھا نا تو لوگوں کے پیسے واپس آتے تھے. حاجی کہتا تھا میں تو گیا تھا فلاں سن میں اور مجھے اتنے پیسے آج آئے ہیں. مکان کا وجہ کسی وجہ سے جیسے کوئی سہولت کم اس نے دیا ٹینڈر کے مطابق, تو وہ پیسہ وہ واپس کر دیتا تھا. تو وہ امبیسی جو ہے ایمانداری سے وہ پیسہ حج کمیٹی آف انڈیا کو بھی بنا کے بھیجتی تھی لسٹ سے. تو اب وہ کس حاجی کے حصے میں وہ مکان تھا تو اس حاجی کو وہ سہولت, وہ پیسہ واپس ہوتا تھا. ابھی 2 سال پہلے تک ہوا ہے. ایسا کچھ نہیں ہے. حج کمیٹی آف انڈیا ہمارا ادارہ ہے, بہت ہی محنت سے بہت ہی اچھے تجربے سے اسے سنوارا ہے, سجایا ہے لوگوں نے, اور ہماری گورنمنٹ نے بھی حج کو بہت ترجیح دیا ہے. اب ہے کچھ اس طرح کا, ہم آج بھی اپیل یہی کرتے ہیں کہ روایت کے مطابق کام کریں. اور اب ہم کیا کہہ سکتے ہیں, ٹینڈر کس ایئر لائن سے آپ کرو, ظاہر ہے کہ کمیٹی کے ممبران جاتے, سی جی کے ساتھ, کونسل حج کے ساتھ بیٹھتے, مشورے ہوتے, اچھی بات ہوتی, لیکن اب وقت نہیں ہے. تو اس لیے اب کوئی کمیٹی ومیٹی ہے نہیں, گورنمنٹ کو کرنے دیجیے, اور گورنمنٹ اپنا کرے, جیسے اچھا سے اچھا کرے, کوشش کرے. ظاہر ہے کہ یہ حج ہمارا انٹرنیشنل سفر ہے, اس سے ملک کے, اور ہمارے حاجی کون ہیں, ملک کے لیے ترقی کے لیے دعائیں مانگتے ہیں. اگر اپنے لیے وہ دعا مانگتے ہیں تو ملک کے ترقی کے لیے بھی دعا مانگتے ہیں. ہماری تلبیہ میں ہے لکا والملک لا شریک لک. آپ بتائیں. اچھا, اس بار سرکاری عملے میں بھی سنا ہے کہ پیرا ملٹری کے لوگ جانے والے ہیں. پیرا ملٹری یا پولیس والے کا جو مزاج ہوتا ہے وہ کیسا ہوتا ہے؟ دیکھیے ایسا ہے کہ میں آپ کو صحیح بتا دوں, میں نے تو الحمدللہ ایک رضاکار کی حیثیت سے کام شروع کیا, اور اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ بھی کہا کہ میں ایک بار منسٹر کا میں نے ریپرزنٹیشن کیا, 2 بار میں نے اپنے چیئرمین صاحب کا کیا, وہ پارلیمنٹ چل رہی تھی نہیں جا سکے, اور اس کے علاوہ میں نے اللہ نے بہت اس کام کو کرنے کا تجربہ دیا. تو ہم لوگ ہر میٹنگ میں یہ کہتے تھے کہ دیکھیے بھائی ایسے لوگوں کو رکھے جو نرم مزاج ہوں. حاجی بیچارے بھولے بھالے ہیں, زبان کو جانتے ہوں, یا 4 بار پوچھیں گے. اب آپ ڈاکٹر بھی سینٹرل کا بھیج رہے ہیں, ٹھیک ہے کہ حج ہمارا غیر ممالک کا سفر ہے, اور ہماری یہ مجبوری ہے کہ حکومت ہمیں جس طرح انتظام کرے, اور بقیہ اسی حکومت میں آپ نے جو کہا کہ ہمیں ترجیح نہیں دی گئی بلکہ ہمارے سہولتیں چھینی گئی ہیں, اور اب ہم اس پہ کیا جائیں پرانی باتوں پہ. خیر بھر کر پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ کیا ہو رہا ہے. تو میں یہی امید کروں گا, یہی اپیل کروں گا وزیر اعظم سے بھی, وزیر خارجہ سے بھی, عصمت ایرانی صاحبہ جو ذمہ دار ہیں, کہ دیکھیے اب کمیٹی ومیٹی کچھ نہیں, کمیٹی تو ابھی آپ بنائیں گے, ظاہر ہے کہ نوٹیفیکیشن کریں گے, زون کے الیکشن ہوں گے. وہ 3 مہینے کا جو وقت دیا ہے سپریم کورٹ نے بہت صحیح پریکٹیکل اتنے میں ہونا ہے نا. جو بھی ہے وہ اپنی ذمہ داری سے کام کرے اور کوشش کرے کہ اچھے سے اچھا ہو. اور بہرکیف روایت. اچھا, ایسے وقت میں اب جانے والے حاجیوں کو آپ کوئی مشورہ دینا چاہیں, وہ کیسے رہیں, کیا کریں ان حالات میں؟ حج کرنے میں ان کو پریشانیاں آ سکتی ہیں, وہ کیا؟ یہی لوگوں کے لیے دعا کر رہا ہوں کہ اللہ رب العزت اپنے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل میں اپنے اس جو بھی ہمارے 2023 میں جانے والے عازمین حج ہیں ان کے لیے آسانیاں فراہم کرے, اور ان کا حج قبول کرے, اور ان کی حاضری قبول کرے, اور اس کے صدقے و طفیل میں ہمارے ملک میں ترقی ہو, یکجہتی ہو, انصاف پرست لوگوں کی حکومت ہو, اور یہاں پہ جو ہے آپسی بھائی چارہ بڑھے. یہ سب دعاؤں کے ساتھ کہ وہ لوگ دعا بھی کرے, اور میں بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ان کا حج قبول کرے اور ہمارے ملک کی ترقی ہو. ہمارے جو لوگ اللہ تعالیٰ انہیں بھی اصلاح اور ہدایت دے,
کہ حج کے کام میں اچھے سے اچھا وہ کر سکے. اور حج ہمارا غیر سیاسی رہا ہے, غیر مسلکی رہا ہے, اور میں آج بھی اسی امید کے ساتھ کہ حج کو حج کی طرح دیکھا جائے اور جو روایتیں ہیں اس کے تحت کام کیا جائے, جو پرمپرا ہے اس میں اچھے نتائج نکلیں گے. اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. ہمارے 4-5 ڈپارٹمنٹ اس میں کام کرتے ہیں. کوئی ایسا نہیں ہے کہ ہم آرڈر دے دیں گے یہ کام ہو جائے گا, ایسا نہیں ہے. تو ہمیں دوسرے ڈپارٹمنٹ ایئر وغیرہ, مطلب ایئر کی الگ ڈپارٹمنٹ ہے اور وہ سب الگ ہے, اسٹیٹ الگ الگ ہے, الگ الگ وہاں حکومتیں ہیں. تو اس طرح سے ہمیں سب سے مل جل کر کے یہ کام کرنا, یہ مشورے کا کام ہے, خیر کا کام ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ. آپ کا بہت بہت شکریہ جناب حافظ نوشاد احمد اعظمی صاحب. آپ مئو اتر پردیش سے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے تھے. آپ نے سپریم کورٹ میں یاچیکا ڈالی اور اس کے بعد کامیابی ملی کہ چیف جسٹس آف انڈیا نے 3 مہینے کے اندر ایکٹ کے تحت حج کمیٹی بنانے کے لیے حکومت کو کہا ہے. دیکھیے آنے والا وقت ہماری سبھی کی دعا ہے کہ اچھے طرح سے حج ہو, لوگ خیریت سے جائیں, خیریت سے واپس آئیں اور آنے والے وقت میں اور بہتری آئے. بہت بہت شکریہ. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. دھنیہ واد, شکریہ. جے بھارت, جے ہند. میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں. اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ, انسٹاگرام, فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں.